جب پہلی نظر میری اس کعبے پہ جائے گی اس کعبے پہ جائے گی دل جھوم سجائے گا میں کعبے کو دیکھوں گا وہ دن بھی تو آئے گا जाँदैछौँ साउदी उम्राको लागि अहिले चाहिँ हामी एयरपोर्टतिर जाँदैछौँ हाम्रो यहाँ राम दाइले लिएर जाँदै हुनुहुन्छ हामीलाई यहाँ ट्राफिकमा हामी अहिले फसेको छौँ अब कति बेला पुग्ने हो 3 बजेको लास्ट सिग्नल हो यो ए ठिक ठिक 3 बजेको फ्लाइट छ अरे टाइम छ हामीसँग त्यस्तो हातिनुपर्ने जस्तो केही छैन त्यही पनि अलिकति हामीलाई टाइम ड्युटी फ्रीमा लाग्छ सानो पुट्टोको लागि तपाईँहरू लिनु पऱ्यो एकपल्ट ल आज चाहिँ एकदमै भिड रहेछ सायद यो उम्रा गर्न जाने भएर पनि होला एकदमै भिड छ यहाँ ल नानीहरू यहाँ वेटिङमा छन् हामीले पनि लगेजहरू सबै लिएर अहिले जाँदैछौँ हेलो ल अब हामी जाँदैछौँ यहाँ भिरतिर अब हाम्रो गेट नम्बर 5 हो अब गेटतिर हामी प्रस्थान लिन्छौँ नाला कुरा ल हाम्रो सानो म यहाँ चक्लेट खाँदैछन् भर्खरै ड्युटी फ्रीबाट हामीले थोरै सामान किन्यौँ नानीको लागि चक्लेटहरू बिस्किटहरू अब हामी चाहिँ जाँदैछौँ बिस्तारै बिस्तारै इन्सा अल्लाह मालिकले हाम्रो सफर आसान गरौँ ल म अहिले यहाँ इराम लगाएर आइसकेको छु 2 रकात नफिलको नमाज पढेँ अनि दुवा मागेछ अब इन्सा'अल्लाह अब प्लेनमा जाने यहाँ चाहिँ हुँदैछ नानीहरू यहाँ छन् सानो नानी यहाँ छन् अब हामी जान्छु ल मलाई फुल भएको ल अहिले चाहिँ हामी चाहिँ पासपोर्ट चेकिङ गरेर गइसक्यौँ अब हामी ओ नानी आउँदै छन् सानो नानी कुल्टुरु अब हामी जाँदैछौँ ल इन्सा'अल्लाह अल्लाह मालिकले हाम्रो सफरलाई आसान गरून् र हामीलाई उम्रा गर्ने तौफिक नसिब गरून् इन्सा'अल्लाह टिभी
साउदी لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لبيك اللهم ربك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم ربك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم ربك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم ربك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم ربك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم ربك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لبيك اللهم لبيك لبيك دکھا دے مولا مولا کعبہ دکھا دے مولا مولا کعبہ دکھا دے مولا مولا کعبہ دکھا دے مولا کعبے کی چادر کو چوم کبھی گرد کعبے کہ میں بھی تو گھوم کبھی میں بھی کعبے کی چادر کو چوم مجھے بھی دکھا دے خدا حرم وہ مجھے بھی دکھا دے خدا حرم وہ برستی بارش جہاں
سے پہلے ختم ہر خطا ہو تمنا میرے رب یہ پوری تو کر دے تمنا میرے رب یہ پوری تو کر دے اسی جستجو میں ہو جیتا پہنچا میں کتنا ہوں تڑپا میں کتنا ہوں رویا میں کتنا ہوں تڑپا میں کتنا ہوں رویا ہے بے چین مولا یہ دل میرا کتنا ہے بے چین مولا یہ دل میرا کتنا کروں کیسے میں یہ لبوں سے بیان مولا کعبہ دکھا دے مولا مولا کعبہ دکھا دے مولا دکھا کعبہ دکھا دے مولا دکھا بہت ہو کے آئے ہیں دیکھو وہاں سے کہ میں صرف جا ہی نہ پایا یہاں سے زیارت حرم کی ہے کتنوں نے کر لی زیارت حرم کی ہے کتنوں نے کر لی تیری اب نگاہ کرم ہو یہاں کعبہ دکھا دے مولا مولا کعبہ دکھا دے جیسے حرم ہو قدم دو قدم کو بڑا خوب ان کا مقدر مولا بڑا خوب ان کا مقدر مولا یہ اوقات ویسی ہے میری کہاں پروان سن کر یہاں رو رہا ہے Thank you.
Mere
چرخے نبوت پہ روشن درو مہرے چرخے نبوت پہ روشن درو گلے باغے رسالت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ फैमिली रहता है उसी को ऐसा होता है हां इसमें अलग-अलग भी रह सकता है अगर एक ही बात भी ना हां वो भी तो चार आदमी अगर फैमिली ये पहाड़ में कुरान नाजिल हो ये जो पहाड़ दिख रहा है ना फर्स्ट टाइम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहां पर कुरान नाजिल हो माथि जानलाई दुई तिन घन्टा लाग्छ
जानु हुन्छ फेरि नानी छ जानु सक्नु यसका नाम मुजल्फा इधर पूरा लोग जब हज करने के लिए आते हैं तो उधर काबा से इधर तक पैदल जुन लाइट देखिरहेको छ त्यो पहाडमा त्यो चाहिँ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लमले पहिलो चोटि कुरान नाजिल गरेको ठाउँ यहाँ चाहिँ हाम्रो शैतान बोल्थेन भाइ यो कसो होला शैतान मतलब काफिर काफिर और क्या शैतान जो गलत काम करने के लिए हमको हाँ हाँ वही है अच्छा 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 इधर पकड़ लिया है शैतान का घर था ये अभी कुछ है इसमें ये पहाड़ में कुरान नाजिल हो जो पहाड़ दिख रहा है फर्स्ट टाइम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ गए कुरान नाजिल हो त्यहाँ माथि जानलाई दुई तिन घन्टा लाग्छ र जानुहुन्छ फेरि नानी छ जानु सक्नु जो फैमिली रहता है उसी को ऐसा होता है इसमें अलग अलग भी रह सकते अगर एक एक आदमी है ना हाँ वो भी तीन चार आदमी अगर फैमिली दुईवटा टावर यो टावरको बिचको जुन भाग छ यो यसको नाममा चाहिँ वर्ल्ड रेकर्ड राखेको छ यसले कि यहाँ चाहिँ सबैभन्दा बढी क्यापेसिटी चाहिँ नमाज पढ्छन् भनेर जमातमा नमाज पढ्छ भनेर वर्ल्ड रेकर्ड राखेको छ अनि अनि अर्को बिस्तरी भन
अनि अरुको खाऊ Mani? Anarko? Ah. This is the one. Ani? Arko? How? How? आज अब हामी फेरि दोस्रो उम्रा गर्न जाँदैछौँ इन्सल्लाह हाम्रो यो उम्र पनि पहिलाको उम्रा जस्तै अल्ला मालिकले कबुल गर्नेछन् इन्सल्लाह हाम्रो यो उम्रा अल्ला मालिकले आसान गरौँ इन्सल्लाह ल अब हामी सबै प्याकिङहरू भइसक्यो अब हामी निक्लिन बाँकी छौँ है सामानहरू ट्रलीमा यो ट्रलीले चाहिँ एकदम हामीलाई साथ दिएर अब हामी चाहिँ निस्किँदैछौँ इन्सल्लाह उम्रा कबुल हुन्छ हाम्रो ल अब चाहिँ हामी सेकेन्ड उम्रा गर्नको लागि जाँदैछौँ अनि बिहा छ अनि मजाले ड्रेस फोर गर्छ भनेर नलगाइदिएको लेखेछन् अब हामी जाँदैछौँ मस्जिदे आशा त्यहाँ गएर इराम लगाएर दुई रकात नफिल पढेर अनि त्यसपछि हामी जाने अब चाहिँ हामी सबैजना रेडी भइसकेछौँ यहाँ नानीहरू बसिसकेछन् अब जाने यो चाहिँ मस्जिदे आइता हो अब हामी यहाँ चाहिँ इराम चेन्ज गर्नुपर्छ इराम लगाएर अनि त्यसपछि बल्ल फेरि उम्रा सेकेन्ड उम्राको लागि आराम जानुपर्छ अनि ठिकै है राम्रो छ
किस्मत में मेरी चैन से जीना लिख दे, डूबे न कभी मेरा सफीना लिख दे। जन्नत भी गवारा है मगर मेरे लिए, कातबे तकदीर मदीना लिख दे। ताजदारे हरम ताजदारे हरम हो, निगाहे करम ताजदारे हरम हो, निगाहे करम
करम हम गरीबों के दिल भी संवर जाएंगे हम ये बेकसम क्या कहेगा जहां हम ये बेकसम क्या कहेगा जहां आपके दर से खाली अगर जाएंगे ताजदारे हरम ताजदारे हरम कोई अपना नहीं गम के मारे हम कोई अपना नहीं गम के मारे हम आपके दर पे फरियाद लाए हम हो निगाहे करम वरना चौखट पे हम हो निगाहे करम वरना चौखट पे हम आपका नाम ले लेके मर जाएंगे ताजदारे हरम ताजदारे हरम तुमसे कहूं ऐ रब के कुंवर तुम जान तो मन की बतियां दारे फुरकत तो आए उम्मीद कब काटे ना कटती अब रतियां तोरी प्रीत में सुध बुध सब बिसरी कब तक रहेगी ये बेखबरी कहे बेगह दुस्दीदा नजर कभी सुन भी तो लो हमारी बतियां आपके दर से कोई न खाली गया दर से कोई न खाली गया अपने दामन को भर के सवाली गया अपने दामन को भर के सवाली गया ओ हबीबे हजी ओ हबीबे हजी पर भी आका नजर मरना और आके हस्ती बिखर जाएंगे ताजदारे हरम ताजदारे हरम मैं कशो आओ आओ मदीने चले मदीने चले मदीने चले मदीने चले मैं कशो आओ आओ मदीने चले जब है फिजा मदीने में तजल्लियों की अजब है फिजा मदीने में निगाहे शौक की है इंतहा मदीने में निगाहे शौक की है इंतहा मदीने में गमे हयात ना खौफे कजा मदीने में गमे हयात ना खौफे कजा मदीने में नमाज़े इश्क करेंगे अदा मदीने में नमाज़े इश्क करेंगे अदा मदीने में बराहे रास है राहे खुदा मदीने में आओ मदीने चले आओ मदीने चले इसी महीने चले आओ मदीने चले
सब जाम भर जाएंगे वो नजर जितने खाली है सब जाम भर जाएंगे ताजदारे हरम बिजलियों का है डर तूफान है बिजलियों का है सख्त मुश्किल है आका किधर जाए हम सख्त मुश्किल है आका किधर जाए आप ही कर लेंगे हमारी खबर हम मुसीबत के मारे किधर जाएंगे या मुज्तबा इरहम लना कस्ते हम बेचारा रा दामातु दामातु मन आसियम मन आजसम मन बेतसम हाले ऐ मुश्तबे जुम्बर फिशा पैके नसीमे सुबह दम ऐ चार अगर ईसा नफस ऐ मून से बीमार गम ऐ कासिदे पुरखंदा पै तुझको उसी गुल की कसम इन्नल तैयारी हसबा यौमन इला अर्दिल हरम बल्लिग सलामी रोजदन फीहन नबी अल मोहतरम ताजदारे हरम ओ निगाहे करम ताजदारे हरम ओ निगाहे करम हम गरीबों के दिल भी सवर जाएंगे हामिये बेकसम क्या कहेगा जहां हम ये बेकसम क्या कहेगा जहां आपके दर से खाली अगर जाएंगे ताजदारे हरम ताजदारे हरम अहिले चाहिँ हामी चाहिँ यहाँ स्टेसनमा हो यो चाहिँ बुलेट ट्रेन हो एक घन्टामा 300 किलोमिटर पार गर्छ होइन अब जाँदैछौँ हामी मदिनातिर हाम्रो 4:20 ट्रेनको टिकट छ अब जाने नानीहरू त्यहाँ सुन्नुहोस् Thank you.
Wow.
यहाँ चाहिँ अहिले म अपोइन्टमेन्ट लिएर यहाँ रौता भन्ने मस्जिदमा म चाहिँ यहाँ नमाज पढ्न आएको छु। अहिले यसको लागि चाहिँ पहिल्यै अपोइन्टमेन्ट लिनुपर्छ, समय हुन्छ यहाँ नमाज पढ्नको लागि। यो मदिना हो, यति सुन्दर छ, यति सुन्दर छ। अलहमदुल्ला अल्लाह तालाले हामीलाई हेर्न नसिब गरौँ। जति पनि मुसलमान छन् सबैजनाले एकचोटि आएर यसको दिदार त गर्नै पर्छ। अलहमदुल्ला जति भिडियोमा देखेछ योभन्दा कयौँ गुणा राम्रो छ। Anam? Anam? Oh, Hindi ako na, sorry. Lawak na. Up, up. Moment lang. One, two. यो ठाउँमा चाहिँ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लमले र अरू
घर सबै मुस्लिमहरूले मिलेर यो बनाएको, यहाँ बस्नलाई नमाज पढ्नलाई सबै बनाएको यिनीहरूले भन्दा त्यो पनि उहाँले राख्नुभएको नेभहरू, उहाँले राख्नुभएको पत्थरहरू, यी माटोहरू अहिले पनि जस्तोको त्यस्तै छ। यो सबै मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साथीहरू मिलेर आफ्नै हातले बनाएको, अहिलेसम्म नि उस्तै छ। पत्थरहरू अनि यो ढुङ्गाहरू माटोहरू सबै उस्तै छ। उता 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 नानी उता ठुलोमा ठुलोमा फाला न फाला समातेर खुलाउने होइन नानी, फाला न आउँछ के जाउ त मम्जो मम्जो ये बस वो मस्जिद है ये क्या है उसका लोग आता है बस चलता है अपना उधर जगह है लेकिन अभी टीम ने तुम्हारा का टीम ज्यादा होता है अच्छा हो गया बस इंशाल्लाह दूसरी बार आएगा ज्यादा टाइम लेके आएगा तीन चार दिन लेता है बच्चा है बदर में चलेगा बदर में